अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़। मैं हूं इमरान यूसुफ। हेडलाइंस अब जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज में बड़ी खबर यह है कि कराची की मलीर जेल से 216 से ज्यादा कैदी फरार हुए। 80 कैदियों को दोबारा गिरफ्तार करके जेल हुकाम के हवाले कर दिया गया। जल्जले के बायस कैदियों को बैरिक से बाहर निकाला गया था तो भगदड़ मच गई। 100 से ज्यादा कैदियों ने जेल के मेन गेट पर हमला करके उसे तोड़ डाला। पुलिस और रेंजर्स के दस्ते बर वक्त पहुंचे। डीजी रेंजर्स का भी जेल का दौरा। इलाके में सर्च ऑपरेशन के दौरान कदाफी टाउन, भैंस कॉलोनी और दीगर मुलहका इलाकों से कैदियों को दोबारा गिरफ्तार किया गया। कैदियों के हमले के बायस 3 नेफसी एहलकार जख्मी हुए जबकि कैदी की हलाकत इतलात मिली है। 18 से 20 फरार होने वाले कैदियों की तलाश अब भी जारी है। सूबाई वजीर दाखिला कराची पुलिस चीफ जावेद आलम ओडू का भी जेल का दौरा। खबर यह है कि कराची की मलीर जेल से 216 से ज्यादा कैदी फरार हुए। 80 कैदियों को दोबारा गिरफ्तार करके जेल हुकाम के हवाले कर दिया गया। जल्जले के बायस कैदियों को बैरिक से बाहर निकाला गया तो भगदड़ मच गई। 100 से ज्यादा कैदियों ने जेल के मेन गेट पर हमला करके उसे तोड़ डाला। पुलिस और रेंजर्स के दस्ते बर वक्त पहुंचे। डीजी रेंजर्स का भी जेल का दौरा। इलाके में सर्च ऑपरेशन के दौरान कदाफी टाउन, भैंस कॉलोनी और दीगर मुलहका इलाकों से कैदियों को दोबारा गिरफ्तार किया गया। कैदियों के हमले के बायस 3 एफसी एहलकार जख्मी हुए जबकि एक कैदी की हलाकत भी हुई है। 18 से 20 फरार होने वाले कैदियों की तलाश अभी भी जारी है। हर कैदी का डाटा मौजूद है। फरार होने वाले कैदियों को गिरफ्तार किया जाएगा। मलीर जेल की दीवार नहीं टूटी, कैदी गेट से फरार हुए। 700 से ज्यादा कैदियों ने जेल के दरवाजे पर हल्ला बोला। मलीर जेल में 6000 कैदी हैं। ये तमाम वाकया कुदरती आफत के बायस पेश आया। जल्जले के झटकों की वजह से कैदियों में खौफ पाया जाता था। सूबाई वज़ीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंजार की दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। कराची की मलीर जेल से कैदियों की फरार होने की कोशिश। फरार होने वाले कैदियों की तादाद कितनी थी? कैदी कैसे फरार हुए? जेल के अंदर क्या सूरत हाल थी? कैदियों के हवाले में हमले में जेल के अंदर इंतजामिया के दफातर को कितना नुकसान पहुंचा? दुनिया न्यूज़ ने अपने देखने वालों को सबसे पहले जेल के अंदर के मनाजर दिखाए। मलीर जेल के सुपरिटेंडेंट अरशद हुसैन शाह से खुसूसी गुफ्तगू भी नाजरीन तक पहुंचाई। जेल के सुपरिटेंडेंट ने कहा कि रात 11 बजे जल्जले के वक्त कैदियों ने शोर मचाना शुरू कर दिया। एक कैदी हलाक और 5 से 6 जख्मी हुए। कराची की मलीर जेल से कैदियों की फरार होने की कोशिश। फरार होने वाले कैदियों की तादाद कितनी थी? कैदी कैसे फरार हुए? जेल के अंदर क्या सूरत हाल थी? कैदियों के हमले में जेल के अंदर इंतजामिया के दफातर को कितना नुकसान पहुंचा? दुनिया न्यूज़ ने अपने देखने वालों को सबसे पहले जेल के अंदर के मनाजर दिखाए। मलीर जेल के सुपरिटेंडेंट अरशद हुसैन शाह से खुसूसी गुफ्तगू भी नाजरीन तक पहुंचाई गई। जेल के सुपरिटेंडेंट ने कहा कि रात 11 बजे जल्जले के वक्त कैदियों ने शोर मचाना शुरू कर दिया। एक कैदी हलाक और 5 से 6 जख्मी हुए। जेल के अंदर क्या सूरत हाल रही? कैदियों के हमले में जेल के अंदर इंतजामिया के दफातर को कितना नुकसान पहुंचा? दुनिया न्यूज़ ने अपने देखने वालों को सबसे पहले जेल के अंदर के मनाजर दिखाए और मलीर जेल के सुपरिटेंडेंट अरशद हुसैन शाह से खुसूसी गुफ्तगू भी नाजरीन तक पहुंचाई गई। जेल के सुपरिटेंडेंट ने कहा कि रात 11 बजे जल्जले के वक्त कैदियों ने शोर मचाना शुरू कर दिया था। कराची की मलीर जेल से 216 से ज्यादा कैदी फरार हुए। 80 कैदियों को दोबारा गिरफ्तार करके जेल हुकाम के हवाले कर दिया गया। जल्जले के बायस कैदियों को बैरिक से बाहर निकाला गया था तो भगदड़ मच गई। 100 से ज्यादा कैदियों ने जेल के मेन गेट पर हमला करके उसे तोड़ डाला। पुलिस और रेंजर्स के दस्ते बर वक्त पहुंचे। डीजी रेंजर्स का भी जेल का दौरा। इलाके में सर्च ऑपरेशन के दौरान कदाफी टाउन, भैंस कॉलोनी और दीगर मुलहका इलाकों से कैदियों को दोबारा गिरफ्तार किया गया। बलोचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा है, कभी अलग नहीं हो सकता। बलोचिस्तान पाकिस्तान की मुईशत और मुआशरत में रचा बसा है। बलोचिस्तान पाकिस्तान का सबसे अमीर सूबा बनेगा। हिंदुस्तानी प्रॉक्सीज पूरे खत्े के लिए ख़तरा है। BLA को भारत से मुकम्मल माली मुआवनत हासिल है। फितनाल हिंदुस्तान की क़यादत भारत में मौजूद है। अवाम से अफवाज हैं और अफवाज से अवाम है। मोहब्बत का ये लाजवाब रिश्ता हमेशा कायम दायम रहेगा। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। DGISPR की हिलाल टॉक्स में असातिज़ा से खुसूसी गुफ्तगू। अपडेट्स आपने जानी। अब आपको बताएं कि भारत के 3 नहीं 4 राफेल तैयारे गिराए। 10 मई को भारत से 71 की जंग का बदला ले लिया। भारत को पहलगाम वाक़े पर तहकीकात की पेशकश की।
وزیر اعظم شہباز شریف کی سینئر صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کہتے ہیں کہ بھارتی رویے نے کئی ممالک کو پاکستان کے لیے نیوٹرل کر دیا۔ 9 مئی کی رات بھارتی میزائل حملوں سے پہلے جوابی حملے کا فیصلہ کر چکے تھے۔ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزرز کی ملاقات کے لیے پاکستان تیار، لیکن بھارت لہتولال ہے۔ آپ کو بتائیں کہ دفاعی بجٹ میں اضافہ وقت کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ کشمیر کے بغیر بھارت سے بات چیت آگے نہیں بڑھ سکتی۔ پانی کے مسئلے پر بھارت سے بیٹھ کر بات کریں گے۔ تجارت اور دہشت گردی کے مسئلے پر بھی گفتگو کے لیے تیار ہے۔ نریندر مودی شرمندہ اور مشکل میں ہے۔ مودی کے بیانات شکست خوردہ انسان کے ہیں جن کا جواب دینا مناسب نہیں سمجھتے۔ ٹرمپ کی کشمیر پر ثالثی کی پیشکش پاکستان کی بڑی کامیابی ہے۔ بھارت کی جانب سے دوبارہ حملے کا امکان بہت کم ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا مودی پر بہت پریشر ہے۔ دوسری جانب صدر مسلم نون نواز شریف یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے دوست ممالک نے ہمیشہ ساتھ دیا۔ پاکستان کے عوام کو ماضی کے مقابلے میں ریلیف مل رہا ہے۔ پاکستان کے حالات بہتر ہو رہے ہیں۔ پنجاب حکومت مریم نواز کی سربراہی میں بہت اچھا کام کر رہی ہے۔ اقوام متحدہ کو احساس ہونا چاہیے کہ کشمیر پر منظور شدہ قراردادوں پر عمل ہونا چاہیے۔ پوری دنیا کی نظریں مسئلہ کشمیر پر لگی ہوئی ہیں۔ مسئلہ کشمیر حل کا متقاضی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری عالمی سطح پر بھارت کا چہرہ بے نقاب کرنے اہم سفارتی مشن پر نیو یارک پہنچ گئے ہیں۔ اقوام متحدہ میں چین کے مستقل مندوب سے وفد کے ہمراہ ملاقات۔ بھارتی استحال انگیزی کے دوران مضبوط حمایت پر دوست ملک کا شکریہ ادا کیا۔ دنیا کو بتانے آیا ہوں ہم کشمیری عوام کے ساتھ ہیں۔ پانی ہماری زندگی ہے، اس پر زبردستی قبول نہیں۔ پاکستان امن چاہتا ہے مگر عزت اور برابری کے ساتھ۔ بلاول بھٹو زرداری پاکستان کا واضح پیغام لیے نیو یارک پہنچنے پر چیئرمین پیپلز پارٹی نے اپنے ویڈیو بیان میں کہا کہ ہم دہشت گردی کے خلاف ہیں، کسی کو اس بہانے اپنی سرحدوں کو نقصان پہنچانے نہیں دیں گے۔ اقوام متحدہ میں چینی مندوب سے ملاقات میں بلاول بھٹو زرداری نے انہیں بھارت کے اشتعال انگیز اور پاکستان کے ذمہ دارانہ طرز عمل سے آگاہ کیا۔ کہا مسئلہ کشمیر کا حل جنوبی ایشیا میں پائیدار امن کے لیے ناگزیر ہے۔ چین اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے کردار ادا کرے۔ فریقین نے یک طرفہ اقدامات اور جارحیت کی مخالفت پر اتفاق کیا اور کثیر الجہتی تعاون کے ذریعے خطے میں امن کی بحالی کا عزم کی۔ چینی مندوب سے ملاقات کے بعد اپنے ٹویٹ میں بلاول بھٹو زرداری نے کہا بھارت کی جانب سے پانی کو بطور ہتھیار استعمال کرنے کی مذمت کرتا ہوں۔ مقبوضہ جموں و کشمیر علاقائی امن کے لیے فالٹ لائن ہے۔ پاکستانی سفارتی مشن کے قائد بلاول بھٹو کی اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے منتخب اراکین سے ملاقات۔ بلاول بھٹو زرداری نے ڈنمارک، یونان، پاناما، صومالیہ، الجزائر، گیانا، جاپان، جنوبی کوریا اور سیریالون اور سلوینیا کے نمائندوں کے سامنے پاکستانی موقف رکھا۔ بلاول بھٹو نے بے بنیاد بھارتی الزامات کو سلامتی کونسل کے اراکین کے سامنے مسترد کیا۔ جرائم کی دنیا سے خبر یہ ہے کہ اسلام آباد تھانہ سنبل کے سیکٹر G13 گھر میں فائرنگ ہوئی۔ خاتون ٹک ٹاکر ثنا یوسف قتل ہو گئی۔ ٹک ٹاکر ثنا یوسف کا تعلق چترال سے ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق ثنا یوسف کو گھر آئے مہمان نے فائرنگ کر کے قتل کیا۔ پولیس نے لاش پوسٹ مارٹم کے لیے پیمز ہاسپٹل منتقل کر دی ہے۔ اسلام آباد تھانہ سنبل کے سیکٹر G13 گھر میں فائرنگ ہوئی۔ خاتون ٹک ٹاکر ثنا یوسف قتل۔ ٹک ٹاکر ثنا یوسف کا تعلق چترال سے ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق ثنا یوسف کو گھر آئے مہمان نے فائرنگ کر کے قتل کیا۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں دنیا نیوز۔ میں ہوں عمران یوسف۔ ہلیں اب جان چکے ہیں نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، اور خبر سے باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے دنیا نیوز HD۔